अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वैसे चाचू आप बहुत लकी हैं। नौशी उसके करीब आके बैठ गई तो उसने भरपूर मुस्कुराहट और तफाखुर से सबकी तरफ देखा। उसके लिए वाकई ये बड़ी खुशकिस्मती थी कि हया को खो जाने के अजियतनाक कर्बनाक अजाब के बाद फिर से उसकी ज़िंदगी में वो बहार बन के आ रही थी। और दूसरी तरफ हया के घर भी यही हाल था। बीबी जान ने आधी रात को उनके लिए ज़बरदस्त धमाका किया जिसके शोर से लम्हा भर को सभी साकत हो गए। फिर संभले तो हैरत से एक दूसरे को देख के रह गए। मगरिब तक तो बीबी जान सालार का नाम सुनने की रवादार नहीं थी और अब कल हया को उसके निकाह में देने का मुसम्मम इरादा कर चुकी थी। नाजुक ने बहुत हिम्मत करके उनसे वजह दरियाफ्त की थी और दिल ही दिल में खदशा था कि बीबी जान का गुस्सा उस पर ना उबल पड़े, क्योंकि सालार से राहो रस्म उसी की वजह से हुई थी। लेकिन बीबी जान ने सर लहजे में सिर्फ इतना कहा, जिस औलाद को माँ बाप के फैसले पे भरोसा ना हो उसे उसके ज़ोम पे छोड़ देना बेहतर है, फिर वो जाने और उसका नसीब। उनके अंदाज से समझ लेना ही काफ़ी था कि बीबी जान हया और उसकी गुफ्तगू सुन चुकी थी। बीबी जान के तासुरात सर्द थे, इसके बावजूद नाजुक खुश थी कि बीबी जान ने खा नाराज़गी में ही सही अपने गलत फैसले को सही कर दिया। गुस्से और जज्बात में जो मंगनी तोड़ने के बाद ना सिर्फ उनके बल्कि हया के लिए भी मुश्किलात पैदा कर रही थी, ये फैसला करने पे मजबूर हो गई थी। हया की मंगनी के ख़त्म होने का अभी ख़ानदान में किसी को इल्म न था, इसीलिए एमरजेंसी की शादी के तो कई जवाज़ खड़े जा सकते थे। सो नाजुक मुतमईन होकर अपनी बहनों को इतला देने के साथ जल्द आने की वार्निंग भी दे रही थी। फैज़ को भी सुबह तक पहुंच जाने का ऑर्डर दिया था। बहनों के आते ही उसने बीबी जान से पूछ के इंतजामात शुरू कर दिए। बीबी जान का जमा किया हुआ जेवर कपड़ा सभी रातों रात संदूकों अलमारियों से बरामद किया गया। जहेज़ के नाम पर अलबत्ता उन्होंने हया के लिए सामान वगैरह इकट्ठा नहीं किया था, मगर अब इस अचानक गैर मुतवक्किल सूरत हाल पर सबकी मुतफ़िका राय थी कि हया को जहेज़ की सूरत में रकम बतौर चेक दे दी जाए, बाद में अपनी पसंद से खरीदती रहेगी। सभी घन चक्कर बने हुए थे। हया भी आधी रात को सबकी आमद और हंगामा देख के हैरान हो रही थी। अभी किसी ने उसे बीबी जान के फैसले के बारे में नहीं बताया था। वक्त ही इतना कम था कि सभी इसी परेशानी में थे कि कल दोपहर तक किस तरह इंतज़ाम हो पाएगा। सबका ख्याल था कम से कम एक हफ्ते का वक्त तो बीबी जान रखती, मगर ना उन्होंने किसी की सुनी और ना बोलने की गुंजाइश छोड़ी थी। नाजुक को ही बड़ी देर बाद ख्याल आया कि हया को तो किसी ने कुछ बताया नहीं, वो तो सुबह से कमरे में बंद थी। मुबारक हो गुड़िया, बीबी जान ने कल तुम्हारी रुखसती तय कर दी। नाजुक ने बहुत खुशी से इतला दी, मगर हया को तो जैसे किसी बरकी रूह ने छू दिया हो। वो हैरत से चीखी, क्या कह रही हैं बजिया? किसके साथ? किसके साथ? अरे अपने उस हीरो के साथ। शुक्र है बीबी जान ने खुद ही फैसला बदल दिया, वरना तो वो न जाने क्या कर बैठता। मैं ये शादी नहीं करूंगी बजिया। हया की आवाज़ भर्रा गई, आंखें आंसुओं से लबरेज हो गईं। बीबी जान की नाराज़गी का शिद्दत से एहसास हुआ था। गुड़िया पागल तो नहीं हो गई हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि नहीं बजिया, मुझे ऐसी खुशी नहीं चाहिए जो बीबी जान को मुझसे नाराज़ कर दे। नहीं बजिया, मैं ये शादी हरगिज़ नहीं करूँगी। प्लीज़ आप मुझे बीबी जान के पास ले चलें, मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगी। वो मुझसे इस तरह नाराज़ ना हो, मुझे खुद से यूं जुदा ना करें। नाजुक से लिपट कर वो फूट फूट के रोने लगी। अरे गुड़िया, ये तो पागलपन है। बीबी जान बिना सोचे समझे गुस्से में एक गलत फैसला कर रही थी। उन्हें अभी तो नताइज की परवाह नहीं थी, लेकिन बाद में पछतावा होता। हम तो शुक्र कर रहे हैं गुस्से में ही सही उनसे दुरुस्त फैसला हो गया, वरना मंगनी टूटने के असबाब पर यकीन ही कौन करता। सभी तुम्हें कोई ना कोई इल्ज़ाम देते। जो हो रहा है ना होने दो। ज़रा सोचो, माइक कब औलाद से नाराज़ रह सकती हैं? सब वक्ती बाल है जो तुम्हारी शादी होते ही उतर जाएगा। सालार यकीनन उनका दिल जीत लेगा। वो बहुत अच्छा इंसान है, थोड़ा सा लापरवाह और ज़िद्दी है, और वो भी सिर्फ तुम्हारे मामले में, वरना वो बेहतरीन इंसान है। बीबी जान ने ना जाने क्यों उससे इतना बैर पाल लिया। खैर तुम फिक्र ना करो, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। बस चुप कर जाओ, रो नहीं। नाजुक ने हल्का सा डांटा। बीबी जान मुझसे बात भी नहीं कर रही। कर लेंगी, उनका गुस्सा तो अब थोड़े वक्त से ही उतरेगा। बस तुम अब रोना नहीं। हया
کیا بھائی تم رو رہی ہو؟ بھابھی فون سیٹ اس کے کمرے میں لے کر آ گئی۔ اسے روتے دیکھ کر ٹھٹک کے کھڑی ہو گئی۔ انہوں نے دل میں شکر کیا ماؤتھ پیس پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ تمہارے دلہا صاحب کا فون ہے، اس سے تو چند گھنٹے انتظار نہیں ہو رہا، انہوں نے چھیڑتے ہوئے آہستہ سے اطلاع دی، مگر وہ روتے روتے چیخ اٹھی، مجھے کسی سے بات نہیں کرنی، اب تو ساری عمر انہی سے بات کرنی ہے گڑیا، انہوں نے شرارت سے کہتے ہوئے نازک سے اشارتاً پوچھا کہ کیا کرے۔ نازک بھی اس کے فون کا سن کر قدرے پریشان ہوئی۔ صبح بس تھوڑی دور تھی، سیاہ اندھیرا سرمئی تو ہو ہی چکا تھا، اسے اس وقت کیا کام پڑ گیا، بالکل بھی چین نہیں۔ اچھا لائے میں بات کرتی ہوں۔ نازک نے ریسیور لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو بھابھی نے کہا، پوچھ رہا تھا کہ حیا آج کون سا ویڈنگ ڈریس پہننا پسند کرے گی۔ میں نے کہا خود ہی پوچھ لو۔ بجیا آپ منع کر دیں، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے۔ آنسوؤں سے اس کی آواز گھٹ گئی تھی۔ نازک نے مسکرا کے اسے دیکھا اور پھر سیٹ اپنے قریب کر کے ریسیور کان سے لگایا۔ حیا کے کانوں میں نہ چاہتے ہوئے بھی نازک کی باتیں اتر رہی تھی۔ اے ایس پی صاحب، صبر، حوصلے سے کام لیں، اپنے کارناموں کی رفتار ذرا آہستہ رکھیے، کہیں اس تیزی میں زیادہ ہی آگے نہ نکل جائیں، نازک نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ وہ سزا تو اب عمر بھر کے لیے ہے، نازک دھڑا دھڑ جوابی کارروائی کر رہی تھی۔ جی نہیں، اس کی کوئی خاص پسند نہیں ہے، جو تمہیں پسند ہو لے آنا، وہ نہیں سنے گی تمہاری کوئی بات، کہا تو ہے جو تمہیں پسند ہو لے آؤ، دلہن تو تمہاری ہی بنے گی اب، چاہے چولی گھاگرا لے آؤ یا پھر کرسچن سٹائل وائٹ ویڈنگ ڈریس، پہلے کون سا پوچھ کر سب کچھ کیا ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، نازک اب شکایتی انداز میں کہہ رہی تھی۔ ہم نے اپنی چھوٹی بہن کے بارے میں کیا کچھ نہیں سوچا تھا، لیکن تم نے حد کر دی، آخر کیا ضرورت تھی بار بار یہاں فون کرنے کی، کچھ عرصہ صبر کر لیتے تو ہم معاملات سلجھا ہی دیتے۔ ہاں بس اب تم سے یہی توقع ہے کہ تم ہماری گڑیا کو ہمیشہ خوش رکھو گے، زیادہ مکھن نہ لگاؤ اور شرافت سے فون بند کر دو۔ آرام کا وقت اب کہاں ہے، اتنے تھوڑے وقت میں کیا کچھ کرنا ہے، ابھی فیض بھی دیکھو کب تک آتے ہیں۔ ہاں بس وقت پہ پہنچ جانا، ورنہ یہ نہ ہو بی بی جان کسی اور کے ساتھ حیا کو رخصت کر دیں۔ اچھا زیادہ ہیرو بننے کی ضرورت نہیں، نازک نے ہنستے ہوئے ریسیور واپس رکھا۔ بھابھی پہلے ہی واپس چلی گئی تھی۔ نازک پھر سے اس کا ذہن صاف کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ دیکھو وہاں جا کر ایسا رویہ نہیں رکھنا، سسرال میں بہت سوچ سمجھ کے صبر و تحمل سے رہنا پڑتا ہے۔ سالار اچھا انسان ہے مگر کچھ عجیب سا بندہ بھی ہے، صاف بات کرتا ہے اور سنتا بھی ہے، اداسی خاموشی پر بدگمان ہو جاتا ہے۔ تم یہ ضد، نخرہ، ملال، رنج سب یہیں بھول کر جانا، جو ہونا تھا ہو گیا، جو ہونا ہے ہوگا، بی بی جان ایک نہ ایک دن تو تمہیں رخصت کرتی ہی، بہتر ہے تم ابھی ان کے وقتی غصے کو دل سے نہ لگاؤ اور سالار کے ساتھ اپنی نئی خوشگوار زندگی کو ہنستے ہوئے شروع کرو۔ بی بی جان آخر کب تک ناراض رہ سکتی ہیں، آخر تو مان ہی جائیں گی۔ میں سمجھتی ہوں مزید تمہیں کچھ کہنا بیکار ہے، تم خود بہت سمجھدار ہو، نئی زندگی کی الجھنوں کو خوش اسلوبی سے سلجھا لو گی۔ نازک نے بہت پیار اور مان سے اسے سمجھایا، پھر اسے تھوڑی دیر آرام سے سونے کی تلقین کر کے اس کے کمرے سے چلی گئی۔ ایک تو سخت گرمی، اس پہ شادی کا ہنگامہ، خاندان میں جو سن رہا تھا حیران ہو رہا تھا۔ کافی لوگ تو پہلے ہی شاکی تھے کہ ان کے بیٹوں کو چھوڑ کر حیا اور نازک کے رشتے باہر کیے، اور اب شادی بھی اس طرح ہنگامی طور پہ ہو رہی تھی۔ سب کو فون کر کے ہی مدعو کیا گیا۔ ادھر سالار احمد کے یار دوست کولیگز اسے کوس رہے تھے، جو اس گرم موسم میں ملن کا موسم رچا رہا تھا۔ 5:30 بجے وہ لوگ پنڈی پہنچے۔ اس شدید گرمی میں بھی مجبوراً سب کو زرق برق ملبوسات زیب تن کر کے اطمینان ظاہر کرنے میں خاصی دقت محسوس ہو رہی تھی، پھر بھی سبھی کے چہروں پہ بشاشت تھی۔ اس بھرے مجمع میں صرف دلہا صاحب بھی سادگی کا پیکر تھے۔ ایک تو صبح ہوتے ہی اسے ارجنٹ میٹنگ میں جانا پڑ گیا تھا، 3 بجے واپسی ہوئی تھی تو سب نے جلدی جلدی کی رٹ لگا رکھی تھی۔ تازہ دم ہونے کے بعد اسے سفید رنگ کا کاٹن کا سوٹ زیب تن کرنے کی اجازت ملی تھی۔ سوٹ دیکھ کر اسے بڑا عجیب لگا تھا۔ اوروں کی شادیوں میں بھرپور انداز میں حصہ لینے والا، بڑی ہی سج دھج سے پورے لوازمات کے ساتھ جانے والا بندہ آج اپنی ہی شادی میں جاتے ہوئے ڈھنگ کا لباس نہ پہن سکا۔ بھابھی جان اسے زبردستی کمرے سے نکال کر لے گئی۔ موہب نے گاڑی کے پاس ہی کھڑے ہو کر اسے پشاوری چپل پہنائی۔ کھڑے کھڑے ہی اس پہ پرفیوم کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ اندرونی خوشی کے باوجود وہ بظاہر برے برے زاویوں سے منہ بگاڑ کر بھابھی جان کی ڈانٹ بھی سن رہا تھا۔
और फिर बारात के पहुंचते ही उनकी तवक्को से बढ़कर उनकी खातर मदारत हुई थी, जिसे देख के वो लोग कुछ मुतमईन हो गए थे, वरना तो इस तरह का अल्टीमेटम से वो यही समझे थे कि हया से बस निकाह पढ़वा के उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। निकाह के बाद जब सालार की तरफ से आया हुआ ड्रेस हया के पास पहुंचा तो वो रोने के साथ कुछ भी पहनने से इनकारी हो गई। जब मुझे मुजरिमों की तरह रुखसत कर रहे हैं तो फिर ये सब पहनना ज़रूरी है क्या? आखिर वो फट पड़ी। कैसी बातें कर रही हो? किसने तुम्हें मुजरिम कहा है? देखो, अब तुम्हारे नसीब में ऐसी ही शादी होना लिखी थी तो कोई क्या कर सकता है। भाभी और बहनों ने उसे समझाने की कोशिश की, ऊंच नीच का एहसास दिलाया, इज्जत का वास्ता दिया। बीबी जान ने तो जो करना था कर दिया, अब तुम तो खुदा के लिए कोई तमाशा ना करो। खानदान में हमारी जो इज्जत है वो खाक में मिल जाएगी। पहले ही फूफो हनीफा और चाची बार बार इतनी जल्दी शादी करने की वजूहात पूछ चुकी हैं। अब ये बातें बाहर निकलेंगी तो ना जाने क्या क्या अफसाने घड़ेंगे। अभी तो हमने कह दिया है लड़का ट्रेनिंग पे बाहर जा रहा है, बीवी का साथ जाना ज़रूरी है। शाबाश, तुम हमारी अच्छी बेटी हो। इस तरह जिद से मसले हल नहीं होते। भाभी ने प्यार प्यार करते हुए उसे समझाया तो फिर कहीं जाकर अरूसी कपड़े पहनने पर राज़ी हुई। जेवरात में भी सिर्फ एक सेट पहना, मेकअप करने से भी रोक दिया क्योंकि अफशी नोशी उसे तैयार करने आई थी, इसलिए उसने उनसे माजरत कर ली। उन्होंने चुपके से जाके चाचू को बताया तो वो शरारत से हंस दिया। काफ़ी समझदार है ना दुल्हन, उसे पता है रास्ते में ही सारा पेंट बह जाएगा और दूल्हा को खौफनाक चेहरा देखने को मिलेगा, इसलिए घर जाकर एक दफ़ा फ्रेश मेकअप करवाएगी। एनी भाभी ने सालार को मसनूई खफगी से देखा तो वो संभल के बैठ गया। दिल से दिल को राह होती है भाभी माम, वो जान गई है कि मैंने भी खास एहतमाम नहीं किया, लिहाजा दोनों को ही सादा रहने दे। और मेरे ख्याल में तो ये जो इतने भारी भरकम सूट का बोझ लाद दिया है वो भी ज़्यादा है, उसके लिए भी लॉन का हल्का सा सूट ही ठीक था। सालार ने संजीदगी से शरारत की तो भाभी जान ने खफगी से कहा, फिर तो हमारी भी कोई ज़रूरत नहीं थी, तुम खुद अकेले आ जाते ना। सालार से उनकी खफगी बर्दाश्त न हुई तो फ़ौरन अपनी सफाई में बोला, मैं तो गर्मी की वजह से कह रहा हूँ, इतनी तो गर्मी है। इसकी सफाई देने वाले अंदाज पे भाभी मुस्कुरा कर दोबारा खवातीन में आ गई। फिर खाने के बाद रुखसी का शोर उठा, वाजबी सी रस्में हुई। हया सर झुकाए गोल्डन रंग के शलवार सूट के भारी कामदार दुपट्टे का बोझ सहारे बैठी थी। हर एहसास से आरी चेहरा उसके एहसासात के मुंजमिद होने का पता दे रहा था। उसे सिर्फ ये एहसास था कि उसकी माँ उससे नाराज़ हो गई है। कुछ देर के लिए बीबी जान उसके कमरे में आई थी, सब उसके कमरे से निकल गए थे। वो बीबी जान को देखकर फौरन अपनी जगह से उठी और जाकर उनसे लिपट गई और फूट फूट के रो दी। बीबी जान का ज़ब्त काबिले दीद था, उन्होंने एक आंसू भी ना बहाया। फिर सर्द मोहरी से उसे खुद से अलग किया। तुमने जिसकी तारीफ़ की मैंने तुम्हें उसी के सपुर्द करके अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया है, अब तुम्हें भी अपना फ़र्ज़ पूरा करना है। आज के बाद इस घर से तुम्हारा कोई ताल्लुक़, कोई रिश्ता नहीं रहा। तुम्हें भूल कर भी इस तरफ आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज के बाद जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम्हारे लिए इस घर के दरवाजे बंद होंगे। बीबी जान ने कमाल ज़ब्त का मुजाहरा किया और फिर उसे सिसकता हुआ छोड़ के चली गई। हया दम बखुद थी। उनकी बातों का मफहूम उसे जब समझ आया तो बीबी जान जा चुकी थी। उसकी ज़रा सी बात ने बीबी जान को इस तरह उससे खफा कर दिया, उसकी जन्नत खफा हो गई थी उससे। उसकी माँ ने उसे अजीब सज़ा सुनाई थी, उस पर ज़िंदगी का सुकून हराम कर दिया था। ये खुशी थी या गम का संगीन समंदर जो उसकी माँ ने उसके और अपने दरमियान हायल कर दिया था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था क्या करे, किससे फरियाद करे। अब तो कोई भी हम दर्द नज़र नहीं आ रहा था। उसका दिल दर्द के बहर में डूब गया था और कर्ब आंखों के ज़रिए कतरा कतरा बह निकला था। फिर उसे खबर नहीं हुई कि वो किस किस के गले मिलकर रोई और किस किस की दुआएं समेटी, किसने क्या नसीहतें की, किसने क्या प्यार दिलासा दिया। वो तो बस एक आवाज़ की मुतमन्नी थी। बीबी जान की शफकत के लिए उसके वजूद में तड़प जाग रही थी। जाने क्यों उसे आखिरी लम्हे तक यकीन सा था कि बीबी जान आखिर उसे गले लगा कर माफ़ी की नवीद सुनाएंगी, उसकी बेबुनियाद गलतियों को भुला देंगी और अपनी दुआओं तले रुखसत करेंगी। मगर बीबी जान कठोर बनी अपने कमरे में बंद हो गई। लोगों के झुरमुट में वो गाड़ी तक पहुंचाई गई तो मोहिब और सालार की नोक झोंक जारी थी। सालार हया के साथ पीछे बैठने पे बज़िद था, जबकि मोहिब हया के बैठने के बाद खुद दरवाज़ा रोके खड़ा था। ना जी, आप फ्रंट सीट पे बैठेंगे जैसे कि सभी दूल्हे बैठते हैं। अफशी नोशी भी आ गई।
بالکل، اور ہمیں تو اپنی آنٹی کے ساتھ بیٹھنے دے۔ بڑوں میں وعدے وعیدے ہو رہے تھے، سالار کے دوست تو پہلے ہی روانہ ہو گئے تھے، قریبی عزیز ہی جمع تھے، اس لیے انہیں آپس میں بحث کا موقع ملا ہوا تھا۔ یہ فاؤل ہے ڈیئرز، اتنی مشکلوں سے تو موقع ملا ہے اور تم لوگ، ہمیں اندازہ ہے آپ آنٹی کو تنگ کرنے کے لیے بیٹھ رہے ہیں، اس لیے۔ محب نے بڑی چالاکی سے افشی کو اندر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ نوشی بھی دوسری طرف سے جا کے بیٹھ گئی اور سالار محب کو گھور کے رہ گیا۔ فیض قریب آ رہا تھا۔ فیض نے بھی کچھ ہدایات دیں جسے اس نے سنجیدگی سے سن کے اطمینان دلایا۔ گاڑی جب کھلی سڑک پہ آئی تو نوشی نے گرمی گرمی کا شور شروع کر دیا اور حیا کے تھکے سر پہ سے سیاہ چادر اتار کر آگے بیٹھے سالار پہ پھینکی تو اس کی جھنجھلائی آواز کانوں سے ٹکرائی اور وہ بھی ماحول میں واپس آئی، ورنہ تو حیا ابھی تک اشک بہائے جا رہی تھی، بی بی جان کی سنگ دلی پہ سسک رہی تھی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، آنکھیں بند کیے تو بیٹھا ہوں، اب کیا یہ چادر آنکھوں پہ باندھ لوں؟ ساتھ ہی سالار نے ذرا سی گردن موڑ کے پیچھے دیکھا۔ حیا سر بالکل ہی گھٹنوں میں دیے بیٹھی تھی۔ نہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آنکھوں پہ باندھ لیں، بلکہ پاس رکھ لیں، اور یاد سے جب گھر قریب آئے تو ہمیں پکڑا دیں، ورنہ مما ناراض ہوں گی۔ نوشی نے معصومیت سے کہا تو محب نے سنجیدگی سے پوچھا، تو تم نے اتاری کیوں ہے چادر؟ اب بھی مما نے دیکھ لیا تو پھر بھی ناراض ہوں گی۔ اتنی تو گرمی ہے، آنٹی کو تو زیادہ لگ رہی ہوگی، بھاری بھرکم تو ڈریس ہے ان کا، مما کو کہا بھی تھا کہ۔ اچھا بس اب تم چپ کر کے بیٹھو۔ محب نے روب جمایا تو وہ منہ پھلا کے بیٹھ گئی۔ سالار ویسے ہی خاموش اپنے خوبصورت خیالوں میں گم تھا۔ محب بھی وقفے وقفے سے اسے چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا۔ سالار کے گھر میں پہنچ کر حیا نئے سرے سے آزمائش سے گزرنے لگی۔ سب کا دیکھنا، کچھ کا نظروں سے تنقید کرنا اور زبان سے سراہنا بڑا عجیب لگا تھا۔ اسے محسوس ہوا تھا کہ وہ کوئی نمونہ عجائب ہو جسے کوئی شوق اور کوئی حیرت سے دیکھ رہا ہو۔ ضروری رسومات نمٹاتے اور جلدی جلدی کرتے ہوئے بھی رات کے 1 بجے حیا کو اس کے کمرے میں پہنچایا گیا تھا، جو کسی بھی قسم کی آرائش اور مصنوعی زیبائی سے عاری تھا۔ البتہ کمرے کی ترتیب شاندار تھی، جو سالار کی شخصیت کی عکاس تھی۔ حیا اس ماحول میں آ کر بھی بی بی جان کی ناراضگی اور بے اعتنائی کو فراموش نہ کر سکی تھی۔ سب کی باتیں اس کی سماعت میں بازگشت بن کے گونج رہی تھی، اور سب سے اونچی بازگشت صرف بی بی جان کی ہی تھی۔ وہ اس سے ناراض تھیں اور اس کی وجہ یہ شخص تھا جس کے ساتھ وہ اپنی زندگی کی صدیوں جیسی گھڑیاں، دن، مہینے، سال بتانے آئی تھی، جس کے ساتھ اس کا تعلق اس قدر گہرا ہو گیا تھا کہ وہ اب پلٹ بھی نہیں سکتی تھی۔ سب کے پیار خلوص کے باوجود وہ بے یقینی میں گھری تھی، اور اس طلسماتی ماحول میں بھی اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہہ رہے تھے۔ سالار کے آنے سے پہلے افشی اور نوشی نے اسے ایک بار پھر میک اپ کرنے کے لیے فورس کیا تھا۔ وہ انہیں باوجود کوشش اور خواہش کے روک نہیں پا رہی تھی۔ ان کے جاتے ہی وہ پھر سے لب چبانے لگی تھی۔ عجیب سی بے کلی تھی جو اسے بار بار آنسوؤں کے سمندر میں ڈبو رہی تھی۔ اسے ان سب کی اپنائیت اور محبت محسوس ہونے کے باوجود بی بی جان کا دکھ رونے پہ مجبور کر رہا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تقریباً 1:30 بجے کے قریب سالار اپنے کمرے کی طرف آیا تو سب سے اوپر والی سیڑھی پہ محب کو دیکھ کے حیران رہ گیا۔ تو کہاں ہونا چاہیے تھا چاچو؟ محب نے اپنی جمائے روکی۔ اپنے کمرے میں؟ سالار جلدی سے گزرنا چاہتا تھا، لیکن محب نے فوراً اس کے گلے میں باہیں ڈال کے روکا۔ ایسے نہیں چاچو، پہلے اپنا وعدہ پورا کریں۔ کون سا وعدہ یار؟ میں نے تو کوئی وعدہ نہیں کیا۔ بے ایمانی چاچو، وعدہ خلافی۔ اچھا نہیں کر رہے، آپ کے سارے سیکرٹس میرے پاس ہیں۔ آپ سوچیں، جب میں آنٹی کو بتاؤں گا کہ آپ کی کتنی گرل فرینڈس تھیں، بلکہ ہیں، تو ان کا ری ایکشن کیا ہوگا؟ اور وہ شاہانہ قدیر، اس کے ساتھ تو آپ کی میٹنگز ابھی تک۔ آہستہ بولو یار، جاؤ جا کر اچھے بچوں کی طرح سو جاؤ، صبح تمہارا وعدہ پورا ہو جائے گا، اوکے؟ سالار نے مسکرا کے کہا تو وہ منہ بنا کے رہ گیا۔ پھر ایک دم اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ رازداری سے سرگوشی میں بولا، آنٹی کو رونمائی میں کیا دے رہے ہیں؟ اس کے پوچھنے کے انداز پہ سالار کا ماتھا ٹھنکا اور پلٹ کے پوچھنے لگا، میرے وارڈروب کی چابیاں تمہارے پاس ہیں؟ اوفو، صبح لے لیجیے گا چاچو، ابھی تو جائیں، آنٹی انتظار کر رہی ہوں گی۔ محب، میری چابیاں نکالو۔ دیکھو یہ اچھی عادت نہیں ہے، تم میری چیزوں کی تلاشی لیتے رہتے ہو۔ آپ نے خود ہی تو دی تھی کیمرہ لانے کے لیے۔ سالار نے اس سے چابیاں اچک لیں۔ آخری سیڑھی عبور کرتا ہوا اپنے کمرے کی طرف بڑھ کے لاک کھول کے اندر بڑھ گیا۔ سالار نے اپنے کمرے کے دوسرے سرے پہ بنی وارڈروب سے کچھ نکالا اور پھر حیا کے قریب آ کے بیٹھ گیا۔ حیا گھٹنوں کے گر بازو لپیٹے ہنوز آنسو بہانے میں مشغول تھی۔
आहट पर भी उसने आंसू रोकने या साफ करने की कोशिश नहीं की थी। सालार ने उसके सरापे को पुरशौक नजरों से देखते हुए उसके गुलाबी पैरों में खूबसूरत पर्ल जड़ी सोने की पाजेबें पहनाए। हया ने चौंक कर मुजाहमत करते हुए अपने पांव जरा पीछे किए, मगर सालार ने उसकी कोई परवाह न करते हुए उसके सर्द हाथों को भी घुटनों के गिर्द से हटाकर उनमें खूबसूरत जड़ाऊ कंगन पहनाते हुए शरीर अंदाज में कहा, राजकुमारी जी, इन्हीं बेड़ियों और हथकड़ियों का मैंने एक दफ़ा आपसे वादा किया था। अब तुम्हें इनको पहनकर सारी जिंदगी मेरे दिल के कैद खाने में बितानी होगी। कहो कैसी लगी ये सज़ा? माय हॉट प्रिंसेस। वो पहले ही परेशान थी। इस पर उसके शौक और बेतकल्लुफ़ अंदाज हया को अजीब सा एहसास दिला रहे थे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो इस नए साथी की पजीराई कैसे करे। आंसू तो मुसलसल बह रहे थे। सालार पहले तो उसके गिरते आंसू देख के ठटक गया, फिर अगले ही पल बेचैनी से उसके मजीद करीब हो गया। यार, ये क्या? तुम क्यों रो रही हो? मैंने तो सुना था इस मुकाम पर आके लड़कियों के आंसू मुस्कुराहटों में बदल जाते हैं, और तुम? सालार ने पहले बेताबी से इधर उधर नजरें दौड़ाते हुए टिश्यू पेपर का डब्बा तलाश किया, फिर ना मिलने पर अपने ही हाथों से उसके आंसू साफ करते हुए पूछने लगा, हुआ क्या है? किसी ने कुछ कहा है? उसे भी किसी हमदर्द का सहारा ही चाहिए था। सो मजीद शिद्दत से रोने लगी, साथ ही नफी में गर्दन भी हिला दी। फिर क्या हुआ है? सालार ने तशवीश से पूछते हुए उसे कुछ कहने का हौसला भी दिया। ये रोती हुई मासूम सादगी में भी गजब ढाती दुल्हन उसके दिल में हलचल मचा रही थी।